هدانا صراط الطريق وجعلنا التوفيق خير رفيق والصلاة والسلام على من أرسله هدى صراط الإهداء والتقييم ونورا به ابتداء يليق وعلى آله وأصحابه الذين سعدوا في معارج الحق بالتحقيق وصعدوا في مناهج الصدق بالتصديق. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرات، کچھ عرض کرنے سے قبل اپنے سرپرست اعلیٰ جنہوں نے مجھے آج وہ دن دکھلایا کہ میں سامنے کی چوتھا جو میرا وطن ہے اس مقدس سرزمین پر کھڑا ہو کر آپ سے خطاب کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. ان کے کنشیر آپ حضرات سماج فرمائیں. اور یہ کلام جو ہے حضور صوفی ملت حضرت علامہ مولانا سید تنویر اشرف شفیع الگیلانی محتمیم اعلیٰ تعلیم اہل سنت جبل پور سمجھنا چاہتا ہوں. حضور غامدی ملت کی تمام سامعین کرام نے آپ کو پالا. جس کی نظر ہو احمد مختار کی طرف، نظر ہو احمد مختار کی طرف، جس کی نظر ہو احمد مختار کی طرف، کیا جائے گا وہ مصر کے بازار کی طرف، کیا جائے گا وہ مصر کے بازار کی طرف. بازار کی طرف. ساون کی کالی کالی گھٹا جب بھی چھا گئی، ساون کی کالی کالی گھٹا جب بھی چھا گئی، ساون کی کالی کالی گھٹا جب بھی چھا گئی، دل نے چلا ہے گیسوے خمدار کی طرف، دل نے چلا ہے گیسوے خمدار کی طرف. بھرپور توجہ ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اس شعر پر آپ حضرات کی خصوصی توجہ چاہتا ہوں. لے جائیں گے وہ امتیں آسی کو کس طرح، لے جائیں گے وہ امتیں آسی کو، لے جائیں گے وہ امتیں آسی کو کس طرح، میرے نبی کے سامنے اور نال کی طرف، میرے نبی کے سامنے اور نال کی طرف. لے جائیں گے وہ امتیں آسی کو کس طرح، میرے نبی کے سامنے اور نار کی طرف. دوسری نظر کے سامنے جانی بہار ہے، دوسری نظر کے سامنے جانے بہار ہے. اب کون جائے چھوڑ کر گلزار کی طرف، اب کون جائے چھوڑ کر گلزار
युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन, इसका सीधा सा तर्जुमा आप हज़रात समाअत फरमाएं कि अल्लाह ताला जिससे भलाई देना चाहता है उसे आलिम दीन बना देता है, दीन का फ़क़ीह बना देता है। अब ये सवाल पैदा होता है कि आलिम दीन जो रब बना देता है तो आखिर आलिम दीन है कौन, कि जिसे हम ये कहें कि ये दीन इस्लाम का फ़क़ीह है। ये अजब चीज है कि हम और आप देखते हैं किसी के हाथ में मौलवी की डिग्री तो कहते हैं देखिए मौलवी साहब जा रहे हैं, किसी को देखते हैं जिसके हाथ में आलिम की डिग्री है, इससे दस्तारे फजीलत से नवाजा गया तो यही सोचते हैं कि भाई ये तो आलिम और फाजिल की डिग्रियां लेकर के जा रहा है, फलां मदरसे से जा रहा है, फलां स्कूल से जा रहा है, लेकिन हम उसे क्या कहते हैं, आलिम दीन कहते हैं। लेकिन आलिम दीन आखिर है वो कौन कि जिसे वाकई आलिम दीन कहा जाए? तो हज़रत सैयदना इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं कि अन्नासु कुल्लुहुम मौता इल्लल उलमा वल आमिलून कुल्लुहुम नियामुन इल्लल मुखलिसीन आमिलीन, कि उलमा के अलावा तमाम लोग मुर्दा हैं। इस चीज की मैं तफसीर में नहीं जाना चाहता, बल्कि चंद मिनट के लिए आपके सामने खड़ा हुआ हूँ और हज़रत इमाम गज़ाली के इस कौल को बयान कर देने के बाद मैं आपको रुखसत हो जाऊंगा, क्योंकि मुकम्मल और मुकल्लम मुफस्सल तकरीर तो आपको हुज़ूर गाज़ी मिल्लत से समाअत फरमाना है। मैं तो सिर्फ आज ही खड़ा हो गया कि सूफी मिल्लत की सरपरस्ती में और गाज़ी मिल्लत की दुआओं से जो कुछ भी मुझे मिला फैज़ान मखदूम आज मैं उसको आपके सामने रख रहा हूँ। अन्नासु कुल्लुहुम मौता इल्लल उलमा, उलमा के अलावा तमाम लोग मुर्दा हैं। फिर हज़रत सैयदना इमाम गज़ाली फरमाते हैं कि वल आमिलून कुल्लुहुम नियामुन इल्लल आमिलीन, उलमा के अलावा उलमा भी कुल के कुल सो रहे हैं। अभी आगे इमाम गज़ाली ने फरमाया कि उलमा के अलावा तमाम लोग मुर्दा, और फिर फरमा रहे हैं कि आलिम जितने भी हैं, जितने भी उलमा पैदा हुए हैं वो सब के सब सो रहे हैं इल्लल आमिलीन, मगर कि वो लोग जो लोग की अमल करते हैं, जिन लोगों ने कि परहेज़गारी अख्तियार किया वही जिंदा है। फिर हज़रत सैयदना इमाम गज़ाली आगे फरमाते हैं कि वल मुखलिसून कुल्लुहुम फी खुसरान इल्लल मुखलिसीन, आमिलीन भी जितने के जितने हैं सब घाटे में। आगे फरमाया था कि आलिम के अलावा तमाम लोग मुर्दा, और आमिल आलिम के लिए आमिल का होना जरूरी, वरना वो भी सो रहा है, उसको भी आलिम तुम नहीं कह सकते इस वजह से कि वो आमिल नहीं है। और फिर फरमा रहे हैं आगे कि आमिलीन भी है, वो भी सबके सब है, घाटे में है इल्लल मुखलिसीन, मगर वो लोग